सोचो तुम अपना मुंह कहाँ छुपाती फिरोगी। रियली बिल्कुल, मैं तो कहती हूँ हयात तुम ये कोशिश जरूर करके देख लो। जब वो यहाँ इस घर में आकर सबको बताएगा कि उसका तुम्हारे साथ ताल्लुक है, कि शायद भूल रही हो तुम, अरसलान मुझसे अभी भी कांटेक्ट में, और डरो उस वक्त से। रिफत भाभी उनकी फैमिली यहाँ है नहीं। मेरी गुजारिश है आपसे, अगर हम उनके आने का इंतजार कर लें फिर बेशक कोई भी इवेंट सेलिब्रेट कर लेंगे, अब जैसा आपको ठीक लगे। हया आपी ने उसे घर में बुलाया और कहा है कि सबके सामने कह दो कि मैं इरम से मोहब्बत करता हूँ। हया इरम से दुश्मनी में इतनी पागल हो गई है कि वो अरसलान का इस्तेमाल कर रही है। ये कैसी बातें कर रही हैं आप, इवेंट तो बनता है। वैसे इस घर में ज़रार की नई दुल्हन आने का इवेंट वो तुम पे रह गया है ना। सोनिया तुम रो क्यों रही हो? रो तो मत। नहीं, मैं आपकी मुजरिम हूँ। बस आप जो भी करना चाहती हूँ उससे पहले एक दफा मुझसे मिलने, मुझसे बात कर लें। मुझे तो किसी भी इवेंट की ज़रूरत नहीं है हया, अपने आप को क्यों इतना थका रही हो? मैंने तो आपको खुला मैदान दिया हुआ है, आप बचा सकते हैं खुद को तो बचा लें। रास्ते में ना आना मैंने है ये जो भाभी की मेहरबान दोस्त बनी हुई हो ना तुम, मुझको फिर इस दोस्ती का तो खात्मा मैं करूंगी। हया अपने ओछे हथकंडों से बाज नहीं आने वाली। हया ने जब देख लिया है कि अब इरम के सामने उसकी नहीं चलती और ना ही इरम उसकी धमकियों के डरावे में आती है और ना ही कोई चाल कामयाब हो रही है, तो हया ने अपनी शैतानी दिमाग से एक और प्लान सोच लिया है। हया इस बार ऐसा काम करने वाली है कि हया फिर से रब्ता करेगी अरसलान के साथ और अरसलान से कहेगी कि तुम्हें मेरा एक काम करना होगा, उसके बदले में तुम जो चाहो जितने चाहो पैसे मुझसे ले सकते हो। अरसलान से ये कहेगी कि तुम्हें हमारे घर फिर से आना होगा और सबके सामने आकर एक बार ये कहना होगा कि तुम्हारा इरम के साथ ताल्लुक़ था और अभी भी ताल्लुक़ है, यानी कि इरम अभी भी तुम्हारे साथ राब्ते में है। तो अरसलान तो हया को कुछ हाँ या ना का जवाब देने से रह जाता है, लेकिन उसको कहता है कि मैं सोच कर जवाब दूंगा, ये बहुत मुश्किल काम है, मैं नहीं कर सकूँगा। लेकिन हया उसे कहती है कि मैं तुम्हें तुम्हारी मुँह मांगी कीमत देने को तैयार हूँ। लेकिन अरसलान यहाँ पर उससे पहले कि कुछ ऐसा कदम उठाए तो वो सोनिया से रब्ता करता है और सोनिया को सारी हकीकत बता देता है कि तुम्हारी चची जान चाहती क्या है मुझसे और वो मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ती, उन्होंने तो हमसे वादा किया था कि वो हम दोनों को मिलवाने की कोशिश करेंगी, लेकिन वो तो हमारी आड़ में अपनी ही दुश्मनियाँ निभा रही हैं। तो जब सोनिया उससे पूछती है कि आखिर ऐसा क्या कह दिया है तुमसे हया चची ने, तो अरसलान उसको बता देगा कि तुम्हारी चची चाहती हैं कि मैं तुम लोगों के घर आकर सबके सामने इस बात का इतराफ़ कर लूँ कि मेरा इरम के साथ ताल्लुक़ है। तो ये सुनकर सोनिया भी घबरा जाती है और सोनिया अपनी अम्मी से कहती है कि हया चची पता नहीं क्या चाहती हैं, वो अरसलान को कह रही हैं कि वो घर पर आके सबके सामने ये बात बता दे। तो ये सुनकर रिफ़त भी गुस्से में हो जाती है और रिफ़त सोनिया से कहती है कि हया अपनी दुश्मनी की आड़ में इतने घटियापने पर उतर आई है कि वो अरसलान का इस्तेमाल कर रही है और अरसलान को इस बात की समझ नहीं आ रही। तुम्हें चाहिए कि तुम अरसलान को मना करो कि वो ऐसी वैसी हरकत ना करे और ऐसे इसके कामों में ना पड़े। जब हया और इरम का आमना सामना होता है तो हया अपनी आदत से मजबूर इरम के साथ उलझने की कोशिश करती है और इरम उसको कहती है कि आपको जो चाहिए करना है कर लें, मैं अपने काम से बाज नहीं आऊँगी क्योंकि मैं इस घर को बचाने की खातिर पूरी कोशिश कर रही हूँ और करती रहूँगी और आपके सामने खुला मैदान मैंने छोड़ा हुआ है, आपका जो जी चाहता है आप करें, आपको खुली इजाज़त है। तो हया इरम को यहाँ ये धमकी देगी कि डरो उस वक्त से, क्योंकि अरसलान के साथ मेरा अब भी राब्ता है और वो किसी भी दिन आकर इस घर में खड़ा हो जाएगा तुम्हारे सामने और सब घर वालों के सामने ये इकरार करेगा कि वो तुम्हारे साथ प्यार करता है और उसका ताल्लुक़ तुम्हारे साथ है। तो सोचो कि तुम अपने शोहर को क्या जवाब दोगी, क्योंकि जिस वजह से जिस बदनामी से तुम इस घर से निकाली गई हो मैं तुम्हें फिर से निकलवा दूँगी।
لیکن ارم کو اس بات کا بالکل بھی خوف نہیں ہے، کیونکہ ارم کو سمجھتی ہے کہ دل اگر سچا ہو اور پاک ہو اور جو کام کیا ہی نہ ہو تو اس بات کا کیسا خوف۔ ارم حیا سے کہہ دیتی ہے کہ آپ کو جو دل چاہتا ہے کریں، میں بھی دیکھتی ہوں کہ آپ میں کتنی ہمت ہے، اور اسی بہانے سے میں اس لڑکے کو بھی دیکھ لوں گی کہ جس کے ساتھ آپ نے مجھے بدنام کیا ہے۔ حیا نے اپنی طرف سے ہر قسم کی کوشش کر کے دیکھ لی ہے ارم کو مات دینے کی۔ حیا کبھی مستور مبارک کے پاس جاتی ہے، اس کے کان بھرتی ہے اور کبھی پل پل کی رپورٹ ان تک پہنچاتی ہے، لیکن ارم نہایت ہی صبر و تحمل کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ حیا کی ہر الٹی بات کا سیدھا جواب دیتی ہے۔ ارم کو اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ اب حیا اس کو بدنام کر سکے گی، کیونکہ ارم کو اپنے شوہر ہارون کی فل سپورٹ حاصل ہے، اور ہارون اس سے کہہ چکا ہے کہ مجھے تم پر پورا یقین ہے اور مجھے خوشی ہے کہ تم اس گھر کو بچانے کی کوشش کر رہی ہو۔ اور سائمہ کی واپسی سے، سائمہ جب کہ واپس آ چکی ہے گھر میں، تو سائمہ کی واپسی کی وجہ سے ارم کو بھی اب اطمینان اور سکون ہے، اور ارم بھی اپنے اندر کانفیڈنس فیل کر رہی ہے، اور جب جیسے جیسے ارم کو کامیابی مل رہی ہے تو ارم کا جو کام کرنے کا جذبہ ہے وہ بھی بڑھ رہا ہے، اور وہ اور بھی زیادہ لگن اور سچائی کے ساتھ اس گھر کو جوڑنے میں جٹ گئی ہے۔ اور حیا جو کہ مستور مبارک کو مسلسل ارم کے خلاف کرنے پر تلی ہوئی ہے، تو اب یہ بات مستور مبارک نے خود بھی نوٹس کی ہے، اور وہ حیا سے کہہ رہی ہے اور کہہ چکی ہے کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ تم اس معاملے میں بہت زیادہ دلچسپی لے رہی ہو اور اپنے قد سے اونچی اونچی باتیں کر رہی ہو۔ کبھی تم آ کر مجھے مشورہ دیتی ہو کہ میں آدم بھائی کو اس گھر سے نکال دوں، تو کبھی تم مجھے آ کر مشورہ دیتی ہو کہ میں حیا کو کمرے تک محدود کروں۔ میں ایسا نہیں کر سکتی، کیونکہ آدم بھائی کی نہ صرف اس گھر میں بلکہ پورے کاروبار میں پورے برابر کے آدھے شیئرز ہیں۔ اگر ایسا میں کروں گی یا ایسا کوئی سخت حکم صادر کروں گی تو ہمیں اس گھر کے بیچ میں دیوار کھڑی کرنی پڑے گی، اور میں ایسا نہیں چاہتی کہ ہمارے گھر کے بیچ میں دیوار کھڑی ہو۔ ہاں، آدم چچا نے مجھ سے کچھ ٹائم ضرور مانگا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں، آپ کو خود ہی کچھ ٹائم کے بعد اندازہ ہو جائے گا کہ میں نے ارم کو اپنی بہو کس مقصد سے بنایا ہے۔ تو میں ان کو ٹائم دے چکی ہوں، تو میں اب بیٹھ کر انتظار کروں گی، میں کوئی بھی اور فیصلہ نہیں کروں گی۔ لیکن حیا جو ہے اپنی ساس کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، بس مجھے یہ فکر کھائی جا رہی ہے کہ آپ کے فیصلوں کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اس گھر میں، اور آپ کی بے عزتی ہو رہی ہے، جو کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتی۔ حیا چاہتی ہے کہ وہ مستور مبارک کو کسی طرح سے غصہ دلائے، اور مستور مبارک غصے میں آ کر پھر کوئی ایسا فیصلہ کر دیں کہ جس سے گھر والوں کا دل دکھے، اور گھر والے جو ہیں ایک دوسرے سے بچھڑنے پر اور گھر توڑنے پر مجبور ہو جائیں۔ حیا نے آفاق اور رفت کو بھی اسی طرح انہی سازشوں سے اس گھر سے دور کیا ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ آدم چچا کو بھی اس گھر سے الگ کر دیں، اور بس پھر گھر میں صرف مستور مبارک اور حیا خود رہ جائیں گی۔ جب اتنا سب کچھ وہ کروا دے گی تو پھر مستور مبارک کو بھی راستے سے ہٹانا اس کے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ لیکن مستور مبارک، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ بہت ہی عقل مند خاتون ہیں، وہ ہر بات کو سوچ رہی ہیں۔ ہاں، مگر کچھ غلطیاں اس سے بھی ہوئی ہیں، کچھ غلط فیصلے انہوں نے بھی کیے ہیں، لیکن ان کو اپنے کیے ہوئے فیصلوں پر پچھتاوا ہے، لیکن ان کو ابھی سمجھ نہیں آ رہی کہ غلطی مجھ سے ہوئی تو ہوئی کہاں پر ہے۔ حیا سے اب یہ بات بھی برداشت نہیں ہو رہی کہ ارم گھر والوں کو کھانے کی ٹیبل پر اکٹھا کر رہی ہے، اور ارم کے بنائے ہوئے کھانے اب مستور مبارک نے بھی کھانا شروع کر دیے ہیں۔ تو اب حیا کیسے پیچھے رہے؟ حیا نے بھی اپنے نمبر پڑھانے کے لیے پھر سے کھانے کی ٹیبل پر ایک شوشہ چھوڑ دیا ہے۔ حیا یہ کہتی ہے سب گھر والوں کو کہ سائمہ بھابی گھر واپس آ گئی ہیں، تو اب ان کے واپسی آنے کی خوشی میں اس گھر میں ایک ایونٹ رکھنا چاہتی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ ہم سب گھر والے مل کر اس کو سیلیبریٹ کریں۔ لیکن سائمہ جو ہے سب گھر والوں کے سامنے منع کر دیتی ہے، اور یہ کہتے ہوئے منع کرتی ہے کہ رفت بھابی اور ان کی فیملی اس گھر میں نہیں ہے، ہمیں تھوڑا انتظار کرنا چاہیے، ہمیں امید ہے کہ کچھ ہی دنوں میں وہ اپنے گھر واپس آ جائیں گے، اور جب وہ اس گھر میں واپس آ جائیں تو ہم سب مل کر ان دونوں پارٹیوں کو سیلیبریٹ کریں گے، دونوں خوشیوں کو سیلیبریٹ کریں گے اور ایک بڑی پارٹی رکھیں گے۔ تو یہ سن کر حیا تو چپ ہو جاتی ہے، اور لیکن سائمہ کے منہ سے یہ بات سن کر کہ آفاق اور ارم واپس آ رہے ہیں، تو مستور مبارک کے منہ پر خوشی کا احساس ہوتا ہے، لیکن دوسری جانب جو حیا ہے اس کے رنگ فنگ اڑ جاتے ہیں کہ اب یہ لوگ کہاں سے واپس آ رہے ہیں۔
अब जबकि सोनिया को इस बात का इल्म हो चुका है कि हया ने अरसलान के साथ फिर से रब्ता किया है और वो अब इस बार इरम पर दोबारा से इल्ज़ाम लगाने की तैयारी कर रही है, तो सोनिया ख़ुद ही इरम को फ़ोन करेगी और इरम से कहेगी कि मैं आपकी मुजरिम हूँ, मैं आपसे मिलना चाहती हूँ, चाहे आप उसके बाद जो भी रवैया मेरे साथ करें मुझे मंजूर होगा, लेकिन प्लीज़ एक बार आप मुझसे मिल लें। इस बार सोनिया और इरम की मुलाकात होगी और सोनिया सारी हकीकत इरम के आगे रख देगी और इरम को फिर फैसला करने में आसानी होगी और हया का चेहरा बेनकाब करने में आसानी होगी। जिस अरसलान को लेकर हया ने इस्तेमाल किया और इरम को इस घर से बदनाम करके निकाला, अब उसी अरसलान को इरम लेकर आएगी घर सोनिया की मदद से और घर वालों के सामने इकट्ठा करेगी, सब घर वालों को इकट्ठा करेगी और अरसलान को ला के उनके सामने खड़ा करेगी और अरसलान खुद अपने मुंह से इतराफ़ करेगा कि मैं इस घर में आया नहीं बल्कि लाया गया हूँ और मुझे इस काम के पैसे दिए गए हैं और ये पैसे देने वाला कोई और नहीं बल्कि हया है। जब हया ये सुनेगी तो हया फिर से बहाने बनाने की कोशिश करेगी और कहेगी कि ये झूठ है और ये मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, लेकिन हया के चेहरे की बौखलाहट और घबराहट को देखकर सब समझ जाएंगे कि कौन सच्चा है और कौन झूठा है। तो ये सब कुछ होने जा रहा है ड्रामा सीरियल हया के आने वाले एपिसोड में। अब तक के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।